بے شک دین اسلام آسان ہے، اور دین میں جو کوئی سختی کرے گا تو دین اس پر غالب آ جائے گا۔ اس لیے بیچ بیچ کی چال چلو، اور افضل کام نہ کر سکو تو اس کے قریب رہو، اور ثواب کی امید رکھ کر خوش رہو، اور صبح کی چہل قدمی اور شام کی چہل قدمی اور رات کی چہل قدمی سے مدد حاصل کرو۔ مقصد وجود کائنات۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا، لیکن وہ آگ ابراہیم علیہ السلام کو جلا نہیں سکی۔ مٹا دو اپنی ہستی کو گر کچھ مرتبہ چاہو، کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے۔ کسی آواز کو نہیں سن رہے؟ کون سی آواز؟ کسی بچے کی آواز۔ جی ہاں، قرآن پاک صدیوں سے ہماری رہنمائی کر رہا ہے، شاید دنیا میں کوئی بھی اسے فراموش نہیں کر سکتا۔ ہندوستان کی تاریخ میں پہلی بار اس روشن حقیقت کو لے کر حاضر ہیں ہم۔ دیکھیے ہماری خصوصی پیشکش صدائے حق، صرف چینل 1 نیوز پر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن۔ دیکھیے روزانہ صبح 6 بجے الف ٹائم، صرف چینل 1 نیوز پر۔ کس نے رچی سازش؟ کون بنا شکار؟ کس نے کیا ظلم؟ کون بنا قاتل؟ کس نے لوٹی عصمت؟ کون بنا حیوان؟ سبھی گتھیاں سلجھائیں گے ہم۔ دیکھیے تحقیقات سوموار سے شنیوار رات 10:30 بجے، صرف چینل 1 نیوز پر۔ ناری پر ہو اب کوئی گھات، نہیں کریں گے ہم برداشت۔ بہت ہوئی سسکی اور ہچکی، اب ٹوٹی ہے اس کی چپی، بلند ہوئی اس کی آواز۔ خاموش کھڑا کیوں دیش سماج، بے خوف کہو تم حق کی بات۔ چینل 1 ہے تمہارے ساتھ۔ چینل 1 نیوز مہیلاؤں پر ہونے والے کسی بھی طرح کے اتیاچار کی نندا کرتا ہے، اور ہر سمے ایسے اپرادھ کے خلاف آپ کی بلند آواز کے ساتھ ہے۔ تعلیم، روزگار، تربیت، تہذیب، سیاست اور ثقافت، ہم دکھاتے ہیں سارے مناظر۔ ہماری خاص پیشکش منظرنامہ پیر تا سنیچر دوپہر 12 بجے، صرف چینل 1 نیوز پر۔ پل پل بدلتی سیاست، ہر پل بدلتے مدے، سڑکوں پر ابلتا آکروش، سنسد میں مچتا کوہرام، اور ہلچل ستا کے گلیاروں کی۔ ہر خبر پر ہے ہماری نظر، کیونکہ اسے بننا ہے آپ کا ایجنڈا۔ دیکھیے نیوز لائن میرے ساتھ سوموار سے شکروار رات 8 بجے، صرف چینل 1 نیوز پر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن۔ دیکھیے روزانہ صبح 6 بجے الف ٹائم، صرف چینل 1 نیوز پر۔
आदाब, मैं हूं ज्योत्सना और एक बार फिर हम हाजिर हैं अपने तारीख साज प्रोग्राम सदाए हक के साथ। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है पॉलिटिकल एडिटर इरफान रसूल जी। उनसे बात करेंगे इस प्रोग्राम के मकसद के बारे में, सदाए हक के मकसद के बारे में। तो हम अपने नाज़रीन के सामने क्या पेश कर रहे हैं अपने इस प्रोग्राम के जरिए रसूल जी? न तेरा खुदा कोई और है, न मेरा खुदा कोई और है, ये रास्ते हैं सब जुदा जुदा, ये मामला कोई और है। रफ्ता रफ्ता हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का वो पैगाम यानी यरूशलेम की उस मुकद्दस सरजमीन पर अब वो पहुंच चुकी हैं जहां काहिनों ने उन पर तरह तरह के हमले करने शुरू कर दिए। लेकिन वो अल्लाह की नेक बंदी, वो नेक खातून हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम पैगंबर इस्लाम की पेशीन गोई के मुताबिक अपना काम करती जा रही हैं। उन्होंने जारोब कश का काम, सफाई का काम, खिदमत का काम और बारगाह मुकद्दस में अपनी खिदमत को पेश करने का काम शुरू कर दिया है। लेकिन जिस तरह से हमलावर हो रहे हैं वहाँ के लोग, वहाँ के ऐसे लोग जो भटके हुए हैं, जो मुर्तद हैं, जो गुमराह हैं, जो जहालत में मुब्तला हैं, जो कुफ्र का शिकार हैं। लेकिन जिस तरह से पैगाम अल्लाह का पैगंबर लेकर आया, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जो बातें कहीं, जो लोगों को बातें बताईं, वो बादशाह पर सच बनकर टूट पड़ी। और वो बादशाह हरूद अब घबरा रहा है। तरह तरह के लोगों को उस मुकद्दस सरजमीन अल्लाह के घर में भेजकर मुख्तलिफ सवालात के घेरे में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम जो 6 साल की बच्ची की शक्ल में वहां मौजूद हैं, उनसे पूछने की कोशिश की जा रही है। लेकिन वो अल्लाह के पैगाम पर, अल्लाह के हुक्म पर, जो अल्लाह का पैगाम हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के जरिए उनको मिला, उस पर अमल पैरा हैं और अपना काम कर रही हैं और मंजिल की तरफ बढ़ रही हैं। लेकिन अगर बात कही जाए रसूल जी, जिस तरह से काहिन अपनी तरफ से लगातार मुखालफत कर रहे थे हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के इबादतगाह में दाखिल होने की, आखिर वजह क्या मानी जाए? क्या एक औरत का इबादतगाह में जाना यहाँ पर मना था? हरगिज ऐसा मकसद नहीं है। सिर्फ बादशाह की हुकूमत, सिर्फ बादशाह हरूद का निजाम, सिक्के राजुल वक्त की ताकत और बादशाह अपने आप को खुदा कह रहा था, खुदाई का दावा कर रहा था। लेकिन उसको ये लगा कि वो जो ख्वाब में उसने देखा है, जो देख चुका है, उससे डर रहा था कि मसीह आएगा और तख्त व ताज छिन जाएगा, दौलत व शोहरत छिन जाएगी, हजरत ईसा मसीह दुनिया में तशरीफ लाएंगे। ये बादशाह को तारीख से इल्म हो चुका था, बादशाह को खबर हो चुकी थी। इसलिए हर कदम पर हक की मुखालफत हो रही थी, सदाए हक को कमजोर करने की कोशिश की जा रही थी। बादशाह को यह भी पता था कि हरगिज उसका कोई झूठ, उसकी कोई चाल, उसकी कोई कोशिश कामयाब न हो सकेगी। लेकिन अवाम के लिए, रियाया के लिए, प्रजा के लिए, उसके मानने वालों के लिए उसके पास इसके अलावा और कोई बात थी ही नहीं कि वो हर हक बात को हमेशा सदाए हक को झुटलाने की कोशिश करे और ये कह दे कि राहिबों और पैगंबरों की आमद बराबर इसी तरह मिलती हैं, लेकिन वो सब अफवाहें हैं, अफवाहों पर ध्यान न दिया जाए, ये कहकर लोगों को गुमराह करने की कोशिश की जाती रही। लेकिन हक की सदा रफ्ता रफ्ता मंजिल की तरफ बढ़ रही है और आगे बढ़ता जा रहा ये काफिला अब इस मकाम तक पहुंच चुका है जो हम लोग पिछले एपिसोड में दिखा चुके हैं कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम हुजरे मुबारका तक पहुंच चुकी हैं। अब कौन रोक सकता है? अब सिर्फ उनसे तरह तरह के सवाल करके उनको खौफ में मुब्तला करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन अल्लाह की नेक बंदी, अल्लाह की नेक खातून और सरजमीन मुकद्दस पर औरत का मर्तबा तारीख इस्लाम में जिस तरह बयान होना था क़यामत तक, उस सिलसिले का एक बहुत बड़ा, एक अजीम सिलसिले का आगाज हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जिस तरह सिराते मुस्तकीम पर चलकर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को तमाम मुखालफत के बावजूद हुजरे मुबारका तक पहुंचाने में कामयाब हो सके। अब नाकामी नजर आती है उन काहिनों की। उन्होंने तरह तरह के सवालात हजरत मरियम के कदमों में डालने की कोशिश की, जिसका जवाब हजरत मरियम ने तारीख इस्लाम के हवाले से, माजी हाल और मुस्तकबिल के हवाले से,
طرح طرح کے سوالوں کے جواب دے دیے، لیکن شاید اب بھی وہ قائل نہ ہوں۔ آج ہم پیش کریں گے اسی سلسلے کا ایک اہم موڑ ہمارے اس پروگرام میں آئے گا۔ ہم دکھانے کی ناظرین کو کوشش کریں گے کہ جس طرح سے حضرت مریم علیہ السلام نے حجرہ مبارکہ میں کاہنوں کے سوالوں کا جواب دیا۔ بالکل، اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آئیے دیکھ لیتے ہیں اس حقیقت کو۔ عزیز مریم، آخر اس 6 سالہ بچی سے کیا سرزد ہوا ہے کہ ہماری خلوت میں بھی خلل ڈال رہی ہے؟ یہ باتیں عوام کے لیے باعث خوشی ہے، تمہیں اس سے کیا؟ دیکھو مریم، کیا اب وہ وقت نہیں آ گیا ہے کہ ان عقائد کو چھوڑ کر اپنے بارے میں غور و خوض کریں؟ میری شدت محبت سے تم آگاہ ہو اور جانتی ہو کہ سیاست کی بنا پر تم سے شادی کی تھی، پھر اسیر بن گیا، لیکن اب تم میری طرف محبت سے مسکرانے سے بھی پرہیز کرتی ہو۔ کیا یہی ازدواج کا حق ہے؟ کیا کبھی آپ نے کسی کو اپنے باپ کے قاتل کے ساتھ مسکرا کر محبت کی گفتگو کرتے سنا ہے؟ اگر چاہے تو بھی اپنی نفرت پر غلبہ نہیں پا سکتا، مگر میں اس محبت سے بیزار ہوں، جبکہ میں اس زندان کی 4 دیواریوں میں قید ہوں۔ اپنے زندان باندھ سے کیا کروں؟ اے کاش میں آپ سے محبت کر سکتی۔ آپ سے انتقام لینے کی توانائی نہیں ہے مجھ میں صرف آپ کو اپنی محبت سے محروم رکھ سکتی ہوں۔ کیوں مجھ کو رنج پہنچا رہی ہو مریم؟ میں تمہارا بادشاہ ہوں اور تمہارا قانونی شوہر، لیکن میرے ساتھ تمہارا برتاؤ غرور و تکبر سے بھرا ہوا ہے۔ کس طرح میں اس نفرت کو تمہارے دل سے نکالوں؟ مجھے ڈر ہے کہیں غصے میں اپنی محبت کو بھلا نہ دوں، اور اس وقت آپ اس وقت کے لیے پریشان نہ ہوں۔ آپ کی بہن بے چینی سے اس وقت کی منتظر ہے۔ مجھ سے کہہ رہی ہو؟ سلام ہو حرود کبیر پر۔ جانتی ہوں کہ میرے سلسلے میں گفتگو کر رہی ہو، غلط تو نہیں کہہ رہی ہوں؟ محل سرا کے باہر سبھی لوگ آپ ہی کی گفتگو کرتے ہیں۔ خوش نصیب ہے وہ لوگ محل کی ضخیم دیواروں کی پشت سے ان کی آوازیں مجھے سنائی نہیں دیتی، ورنہ اب میرے لیے یہاں جگہ نہیں ہے۔ سلام ہو فنوائل کی بیٹی پر، سفر کا ارادہ رکھتی ہوں؟ آپ سے اجازت لینے کے لیے آئی ہوں۔ کہاں کا ارادہ ہے؟
अब सब्र की हद खत्म हो चुकी है जनाब ज़करिया। जहां भी जाती हूं लोगों में अंधेरे और कसाफत के अलावा कुछ नहीं देखती। चाहती हूं कि इबादत गाह जाऊं और वहां बास्त पर बैठूं और खुदा से चाहूंगी कि उन लोगों पर एक नजर करे। लेकिन मुद्दतों से कोई इबादत गाह में नहीं बैठा, तुम वहां तन्हा होगी। अभी भी तो मैं तन्हा हूं। उस ज़िम्न में मरियम के वजूद से इबादत गाह में तन्हा नहीं रहूंगी। खुदा तुम्हारे साथ है। खुदा हाफिज। यूहन्ना कितनी मर्तबा कहा है तौरेत को जुज बजुज हिफ्ज कर लो, लेकिन तुम हमेशा कोताही करते हो और हर मर्तबा कोई नया बहाना पेश कर देते हो। हलाल और हराम गोश्त का दर्स तुम पढ़ो यूशा। कल रात कुर्बानी के मरासिम में मशगूल था, इसलिए दर्स न पढ़ सका। मैंने आप सबको ताकीद की थी कि अपने दर्स को हरतमन हिफ्ज करो। ये कतई मुआफी के काबिल नहीं है। मुझे तुम कहो। उस्ताद, आपने इस दर्स को याद करने को नहीं कहा था। तुम में से किसे कुर्बानी का दर्स याद है? मरियम से सवाल करें। हाँ, आप मरियम से सवाल करें। मरियम? हाँ, मरियम से सवाल करें ताकि हम थोड़ा हंसे। बहुत अच्छा मरियम, जरा नजदीक आओ। तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने इबादत खाने में सफाई करनी शुरू कर दी, लेकिन इससे पहले जिस तरह से हरूद की शख्सियत सामने आई, उस शख्सियत पर रसूल जी आपकी तरफ से रोशनी चाहेंगे। साथ चलना मसलहत भी है और मजबूरी भी है। रास्ता तो काटना है, हम सफर जैसा भी हो। आपने देखा उस खातून के बाद, उस नेक खातून के बाद अब सिलसिला इबादत गाह की तरफ यानी औरतों का रुख शुरू हुआ। बात की जा रही है कि अब उस इबादत गाह में हम तन्हा नहीं हैं। हजरत मरियम वहां तशरीफ ला चुकी हैं। दूसरी तरफ जिस तरह बादशाह हरूद के कबीले में सवालात की बौछार करने की तैयारी हो रही है, लेकिन हर इम्तिहान से हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को कामयाबी मिली। इसका जवाब भी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम इनको तारीख की रोशनी में ऐसा देंगी कि ये लोग लाजवाब हो जाएंगे। बिल्कुल, लेकिन फिलहाल अगर बात कही जाए जिस तरह से हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने इबादत गाह में वो दाखिल हुई, उन्होंने वहां की सफाई भी शुरू कर दी, लेकिन जिस तरह से काहिन सवालात करने पर यहाँ पर आमादा हुए और उनकी तरफ से कहा गया कि कुर्बानी को लेकर उनसे सवाल तैयारी की जा रही है कि सवाल कैसे पूछा जाए, क्या पूछा जाए और कौन करे, और क्या हजरत मरियम से ये सवाल पूछा जा सकता है। तो एक तरह की ये तैयारी उस खेमे में और उस कबीले में, उस कुनबे में यानी बादशाह के कबीले में इस बात की तैयारी हो रही है। सवालात तैयार किए जा रहे हैं। दरअसल मकसद सवालात का नहीं है, मकसद हजरत मरियम को लाजवाब करने का है, लेकिन लाजवाब तो सवाल पूछने वाले हो जाएंगे। ये हजरत मरियम का यकीन था और है, और इसी यकीन के तहत वादहू ला शरीक के पैगाम के तहत, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के पैगाम के तहत हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का कारवां मंजिल की तरफ लगातार बढ़ रहा है, मुसलसल बढ़ रहा है। काहिन ये बात तय नहीं कर पा रहे कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को तरह तरह के इम्तिहानात से गुजारने के लिए, तरह तरह की मुश्किलात खड़ी करने के लिए क्या क्या करें, क्योंकि वो इस बात को तय कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें कल भी पसंद नहीं था, आज भी पसंद नहीं। तारीख बताती है कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का दाखिला उस यरूशलेम की सरजमीन, उस मुकद्दस इबादत गाह में काहिनों को कैसे पसंद आता। बिल्कुल, फिलहाल यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के बाद भी चर्चा जारी रहेगी। देखिए रोजाना सुबह 6 बजे अलिफ टाइम सिर्फ चैनल 1 न्यूज पर। किसने रची साजिश, कौन बना शिकार, किसने किया जुर्म, कौन बना कातिल, किसने लूटी असमत, कौन बना हैवान, सभी गुत्थियां सुलझाएंगे हम। देखिए
तहकीकात सोमवार से शनिवार रात 10:30 बजे सिर्फ चैनल 1 न्यूज पर। नारी पर हो अब कोई घात, नहीं करेंगे हम बर्दाश्त। बहुत हुई सिसकी और हिचकी, अब टूटी है उसकी चुप्पी, बुलंद हुई उसकी आवाज। खामोश खड़ा क्यों देश समाज, बेखौफ कहो तुम हक की बात। चैनल 1 है तुम्हारे साथ। चैनल 1 न्यूज महिलाओं पर होने वाले किसी भी तरह के अत्याचार की निंदा करता है और हर समय ऐसे अपराध के खिलाफ आपकी बुलंद आवाज के साथ है। ब्रेक के बाद हम दोबारा हाजिर हैं। अगली हकीकत की तरफ बढ़ने से पहले एक बार फिर से मुखातिब हो जाते हैं हमारे साथ मौजूद इरफान रसूल जी के साथ। रसूल जी, क्या कुछ कहेंगे जिस तरह से मजाक उड़ाया जा रहा था काहिनों की तरफ से, वो भी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। मजाक उड़ाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन ऐ अर्ज़ मुक़द्दस, ऐ ज़मीन, तुझ पर नाज है कि अल्लाह का पहला घर और क़िबले अव्वल जिसको कहा जाता है वो वही सरजमीन है जहां एक खातून, जहां हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के कदम गए, हुजरे मुबारका में आप तशरीफ फरमा हैं, आराम कर रही हैं और खिदमत कर रही हैं अल्लाह के उस घर की। तो हक की सदा हमेशा बुलंद रहेगी। हक और सदाए हक को कभी झूठ के सामने सर नहीं झुकाना पड़ेगा, लेकिन सिलसिला जारी है और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम इबादत गाह में अपनी ड्यूटी अंजाम दे रही हैं, अपने फराइज अंजाम दे रही हैं। और काहिनों की ये कोशिश है कि ऐसे सवाल पूछो कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पास तारीख के हवाले और दलाइल से कोई जवाब न हो, लेकिन ये काहिन फिर अपनी कोशिश में नाकाम होंगे। बिल्कुल, लेकिन रसूल जी यहाँ जानना चाहेंगे कि जिस तरह से खिदमत की जा रही थी इबादत गाह की, वो भी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ से, क्या एक सवाब हासिल होगा इससे? यकीनन दिल देखता है और दिल की कैफियत देखता है। वो अलीम व बसीर है, वो रब्बुल आलमीन है, वो कायनात का मालिक है। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को जो हुक्म हुआ वो काम अंजाम दे रही हैं, दुनिया को बता रही हैं कि इबादत गाहों में दाखिल होने से किसी खातून को, किसी औरत को दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती, चाहे वो बादशाह वक्त हो जिसका नाम बादशाह हरूत था, जो अपने आप को सब कुछ समझता था। वो नाकाम हो गया, लेकिन साजिश अब भी काम कर रही है। अब भी वो इस बात के लिए मशवरे कर रहा है कि हजरत मरियम से इन सवालों को कैसे पूछा जाए और हजरत मरियम को लाजवाब करने की कोशिश है। लेकिन काहिनों की तैयारी, उनके कबीले की तैयारी कुछ काम ना आ सकी और मुसलसल नाकामी का शिकार होते रहे। और ये काहिन कामयाब होते कैसे? क्योंकि ये तो पैगंबर का पैगाम है, ये अल्लाह का पैगाम है। हजरत ज़करिया की कही हुई बातें हैं, उनकी पेशीन गोई है। क़यामत तक इस पैगाम को, इस हक को, सदाए हक को जिंदा रहना है। बिल्कुल, इस मजीद चर्चा को हम जारी रखेंगे, लेकिन इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए डाल लेते हैं नजर उस हकीकत की तरफ। क्या तुम हलाल और हराम गोश्त के बारे में बता सकती हो? बताऊं? कहो। हर वो हैवान जिसके सुम शिगाफ्ता हो और चुगाली करता हो वो हलाल है, सिवाय ऊंट व खरगोश जो चुगाली तो करते हैं मगर उनकी सुम शिगाफ्ता नहीं होती। खिंजीर नजीस होते हैं, हालांकि सुम उसकी शिगाफ्ता तो होती है मगर वो चुगाली नहीं करता। क्या कुर्बानी के बारे में कुछ कह सकती हो? कुर्बानियां 8 तरह की होती हैं। वो जो जलाई जाती हैं, पीछे डालने वाली, आगे खींचने वाली, हिलाने वाली, लटकाने वाली, सलामती की कुर्बानी, खता की कुर्बानी, गुनाह की कुर्बानी, और ये सब 2 हिस्सों में तकसीम होते हैं। खूनी कुर्बानी पाक हैवानों की जाती है और उसके अलावा सबसे पहले कुर्बानी देने वाले हाबिल व काबिल थे, जनाबे आदम के बेटे जनाबे इब्राहिम भी हुक्म खुदा के मुताबिक
اپنے بیٹے اسماعیل کو جو ان کے بہت عزیز تھے چاہتے تھے قربان کریں، لیکن خدا نے ایک دمبے کو ان کے لیے بھیج دیا تاکہ اسماعیل کی جگہ قربان ہو۔ اے مریم، تو نے ان سب باتوں کو کہاں سے سیکھا؟ جناب زکریا نے مجھے اصول و احکام شریعت کا درس دیا ہے۔ زکریا نے تمہیں سب کیسے یاد کرایا کہ سب کچھ حفظ کر لیا تم نے؟ وہ خدا کے نبی ہیں، دینی علوم اور کتاب مقدس جو اپنے سینے میں رکھے ہوئے ہیں مجھے منتقل کر دی ہے۔ صرف وہی شریعت کے واقعی احکام کی تائید کر سکتے ہیں اور میں انہی کی شاگرد ہوں۔ بہت بہت مبارک ہو مریم، ہمیں درس دینے کے لیے وقت معین کرو مریم۔ امور میں مداخلت نہ کرو مریم، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ جاؤ اپنا کام کرو، جاؤ یہاں سے۔ کمال کی لڑکی ہے۔ تم لوگ کیوں ہنس رہے ہو؟ اگر میرے ہاتھ لگ گئے تو؟ اور تم لوگ گھور کیوں رہے ہو؟ اپنا درس یاد کرو۔ اب اسے دیکھو، مقدس زینے کے کنارے جھاڑو دے رہی ہے۔ ان سیڑھیوں کے قریب مت جاؤ۔ اے لڑکی، کیا زکریا نے تجھے نہیں بتایا کہ اس مقدس مقام کے قریب تو نہیں جا سکتی؟ بہن تم یہاں ہو؟ عبادت گاہ کے خدام کے برتن دھو رہی ہو؟ کتنا کام کرتی ہو۔ تو ابھی دیکھا کہ حضرت مریم نے عبادت خان کے کاہنوں کو اپنے علم سے حیران کر دیا۔ حضرت مریم کے ذہانت سے کاہن خوف زدہ ہو گئے، اور اس پر کیا کچھ کہیں گے رسول جی؟ جس طرح آپ نے دیکھا، اگر میں یہاں سے شروع کروں کہ ایک لڑکی، ایک عورت، ایک خاتون سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تم عبادت گاہ کے خداموں کے برتن کیوں صاف کر رہی ہو، یہ کیا کر رہی ہو، یہ جذبہ خدمت ہے، جذبہ دین ہے جس کو وہ ظاہر کر رہی ہیں۔ وہ لوگ جو مخالف تھے، وہ جو لوگ ان کے خلاف تھے کہ عبادت گاہ میں داخل نہ ہوں حضرت مریم، آج وہ سوال پوچھ کر ان کے حافظے پر حیرت کر رہے ہیں، ان سے پوچھ رہے ہیں یہ سب تمہیں کس نے بتایا؟ وہ کہہ رہی ہیں حضرت زکریا علیہ السلام نے اپنا علم، اپنے دینی علوم ہمارے سینے میں منتقل کر دیے، ہمیں بتا دیا، ہمیں پڑھا دیا، میں انہی کی شاگرد ہوں۔ تو سب حیرت میں پڑ گئے کہ زکریا نے ان چیزوں کا حافظہ تمہیں کیسے کرا دیا۔ دراصل یہ تیاری، یہ سلسلہ، یہ اصول، یہ ضوابط، یہ قواعد پہلے سے چل رہی تھی، لیکن کاہن اس بات کو ماننے کو تیار نہیں، اور وہ دراصل حق بات ان کی قسمت میں شاید نہیں ہے، کیونکہ وہ اس کے قریب بھی نہیں آنا چاہتے، بلکہ لوگوں کو بہکانے اور بھڑکانے میں لگے ہوئے ہیں۔ اب حضرت مریم علیہ السلام کی خدمت کا جذبہ دیکھیے، اور قربانی کے سلسلے میں جو کاہنوں کے سوال تھے، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل کے واقعات کو کس طرح تاریخ کے حوالے سے حضرت مریم نے کاہنوں کے سامنے پیش کر دیا۔ اب کاہن حیرت میں ہیں، اب شاید ان کو یہ لگے گا کہ یہ لڑکی، یہ عورت، یہ خاتون جو تاریخ اسلام بیان کرتی ہے، جو تاریخ اسلام میں بتایا گیا ہے، اسی کے بموجب ہے، لیکن بادشاہ وقت کو اب بھی حیرت ہوگی۔ وہ کہیں نہ کہیں سازش ضرور کرے گا، سازشیں ہوتی رہتی ہیں، شیطان کا کام سازش کرنا ہے، نیک بندوں کا کام کوشش کرنا ہے، منزل کی طرف بڑھنا ہے، ان کو منزل مل جائے گی، حق بلند رہے گا، صدائے حق کی آواز بلند رہے گی۔ بالکل، صدائے حق کی آواز بلند رہے گی۔ لیکن رسول جی، جس طرح سے انہیں روکا گیا، جہاں وہ خدمت کر رہی تھی عبادت گاہ کی، وہیں جہاں صاف صفائی کر رہی تھی، انہیں ایک دم سے ان پر چلایا گیا، انہیں روک دیا گیا، اس پر کیا کچھ؟ اس طرح کی کوششیں مختلف حصوں میں، یروشلم کے مختلف حصوں میں، اس مقدس سرزمین کے مختلف حصوں میں یہ کہہ کر کہ ادھر نہ جائیے، ادھر نہ جائیے،
پہلے داخلے پر پابندی تھی، اب ان کے نقل و حمل پر پابندی، اب ان کے آنے جانے پر پابندی، اب ان کے قدم جیسے جیسے سارے کونوں کی طرف ہر طرف جا رہے ہیں ان پر پابندی لگانے کی کوشش، لیکن پوری طور پر کاہنوں کا بادشاہ ہروت کا قافلہ، ان کا قبیلہ ناکام ہو چکا ہے، جو کفر و جہالت میں مبتلا ہے، جو نافرمانی کی کوشش کر رہا ہے، لیکن ان کو یہ پتا ہے کہ تاریخ یہی بتاتی ہے، سچ تو یہی ہے، لیکن وہ ظاہر نہیں کرنا چاہتا۔ وہ بھی نمرود کی طرح ہے، بادشاہ ہروت ہو یا نمرود ہو، تاریخ کا علم ہے، اسے حقائق کا علم ہے، لیکن وہ اس بات کو کیسے قبول کرے، کیسے مان لے؟ شاید سماجی اعتبار سے وہ اپنی توہین محسوس کرتا ہے، جس طرح بادشاہ نمرود نے کہا تھا بات تو صحیح ہے لیکن یہ میں کر نہیں سکتا، کیونکہ یہ میں کروں گا تو سماج میرے خلاف ہو جائے گا۔ آج بھی سماج کو سدھارنے کی ضرورت ہے، تاریخ کے حوالے سے سبق لیا جائے کہ سماج کچھ نہیں ہے، اپنے آپ کو بدل لو، زمانہ بدل جائے گا، خود بدل جاؤ، سماج بدل جائے گا۔ اس طرح سے حق کی آواز کو بلند کرنا ہر انسان کا فرض ہے۔ بالکل، یہاں پر جس طرح سے صدائے حق کے ذریعے ہم ناظرین کے سامنے لگاتار کوشش یہی کر رہے ہیں کہ اسی سلسلے وار ڈھنگ سے صدائے حق کی آواز بلند ہو اور سمجھا جائے کہ کہاں برائی رکتی ہے اور کہاں صدائے حق کی آواز بلند ہوتی ہے۔ بہت بہت شکریہ رسول جی اس مزید چرچا کے لیے۔ تو آج صدائے حق میں بس اتنا ہی، کل ہم پھر حاضر ہوں گے اس حقیقت کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کیا ہے کہ آپ نے فرمایا، بے شک دین اسلام آسان ہے، اور دین میں جو کوئی سختی کرے گا تو دین اس پر غالب آ جائے گا، اس لیے بیچ بیچ کی چال چلو، اور افضل کام نہ کر سکو تو اس کے قریب رہو، اور ثواب کی امید رکھ کر خوش رہو، اور صبح کی چہل قدمی اور شام کی چہل قدمی اور رات کی چہل قدمی سے مدد حاصل کرو۔